अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब के लिए भी आसानियाँ पैदा फरमाए और जहाँ कहीं भी हैं अल्लाह ताला आपको इस दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाबी अता फरमाए। और अल्लाह पाक हमसे इस दुनिया में ऐसे काम ले ले जो हमारे आखिरत की ज़िंदगी को भी आसान बना दें और हमारी ये ज़िंदगी भी शरीयत के मुताबिक चलने लग पड़े। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। यूनान वीज़े से रिलेटेड कुछ मालूमात लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको इन चीज़ों से फ़ायदा हासिल होगा। आप लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपके साथ रब्ता होता है, मुख्तलिफ़ चीज़ें सामने आती हैं, मुख्तलिफ़ मामलात सामने आते हैं और कोशिश की जाती है कि ये उन लोगों को भी आगाह कर दिया जाए जिनके सामने ये नहीं आते। इस वक्त 3-4 काम जो हैं वो बहुत तूल पकड़ते जा रहे हैं। उनमें एक है 2 नंबर अपॉइंटमेंट वाला और एक है आपोफासी। किसी की आई नहीं, उसके पेपर नहीं जमा करवाए, किसी और की लेके उस पे नाम वगैरह एडिट करके तो आपको दे दिया और आपको कहा कि आपका वीज़ा आ गया है। इस तरह के मुख्तलिफ़ 2 नंबरियाँ अक्सर होती रही हैं, पहले भी होती रही हैं, इस वक्त भी अरूज पर हैं। तो इसलिए कोशिश किया करें कि अपने मामलात को, जो भी आपके कागज़ात होते हैं और जो भी आप के मामलात होते हैं, उनको इतना ना उछाला करें कि हर बंदे को अपने कागज़ आप भेज रहे हैं और उससे पूछ रहे हैं और ये कर रहे हैं और वो कर रहे हैं। कोशिश किया करें अपने कागज़ात को अपने तक महदूद रखा करें और कोई ज़रूरी इन्फॉर्मेशन किसी से लेनी हो और वो बंदा काबिल एतमाद हो और आपको पता हो कि इससे आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा, तो फिर अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजा करें। आपको क्योंकि मालूम है कि पहले तो अपॉइंटमेंट वाला सिलसिला नहीं था, आप डायरेक्ट एम्बेसी जाते थे और आपकी फ़ाइल जो है वो देख के ही आपको बता देते थे कि आप के पेपर ठीक नहीं हैं या आप वापस चले जाएं। अब ये है कि क्योंकि उसमें आपोफासी नंबर डाला जाता है, मालिक का नाम डाला जाता है और ये डाटा डाला जाता है, तो जब आपोफासी के ऊपर एडिटिंग की जाती है लेकिन उसकी आपोफासी का नंबर तो जेन्युइन होता है और उसके ऊपर जो मालिक का नाम होता है वो भी जेन्युइन होता है। तो इसलिए कोशिश किया करें कि इस तरह के मामलात अपने डॉक्यूमेंट्स किसी को ना भेजा करें ताकि कोई आपके ये नंबर्स वगैरह दे के आगे उन आपोफासीज़ के ज़रिए किसी और को दाव वगैरह ना लगाएं। तो इसलिए आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है। जब आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है तो आपका मेडिकल भी हो जाता है और मेडिकल होने के बाद आप ग्रीस एम्बेसी में जाते हैं तो वो आपको कहते हैं कि भाई वापस चले जाएं। क्योंकि बाज़ दफ़ा तो ये भी कह देते हैं कि आपकी फ़ाइल नहीं आई, लेकिन जब वो नंबर देखते हैं और उनको पता चल जाता है तो फिर 2 नंबर होने की सूरत में आपके लिए ख़तरा भी हो सकता है। तो इसलिए इन तमाम मामलात को गौर व फिक्र से देखा करें और इसको समझने की कोशिश किया करें। अब देखें कि आपका वीज़ा पाकिस्तान में आता है, सबसे पहले तो आप लोगों को अक्सर जो परेशानी है वो ये है कि यूनान में आपने पेपर भेजे हुए हैं और आपको समझ नहीं आ रही कि आपके पेपर जमा हैं नहीं हैं, इतना अरसा हो गया है। देखें, यूनान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ टाइमिंग होती है पेपर निकलने की, तो इसलिए इस सिलसिले में आप परेशान ना हुआ करें। अगर तो जमा हुए हैं, पहली बात तो ये है कि अगर जमा हुए हैं तो फिर ज़रूर निकलेंगे। थोड़ी सी देर हो सकती है लेकिन ना निकलने वाली बात नहीं है। अगर हर चीज़ ओरिजिनल है तो ज़रूर निकलेंगे। और अगर जमा ही नहीं हुए तो बस इसी तरह करके टाइम पास हो रहा है तो फिर जो है वो मामलात ख़तरनाक हद तक जा सकते हैं। फिर आपको एंड पे जो है वो मामलात मुश्किल नज़र आएंगे। तो इसलिए कोशिश करें जब भी कोई काम करें वो ऑथेंटिक तरीके से करें। और ये बात पक्की जहन में रख लें कि जब भी आप ग्रीक वीज़ा अप्लाई करेंगे, चाहे आपने किसी रिश्तेदार से वीज़ा लिया है, चाहे किसी से भी लिया है, वीज़ा रिजेक्ट होने की सूरत में आपका कुछ ना कुछ माली नुकसान ज़रूर होगा। और उसमें पहली मद है ग्रीस एम्बेसी की फ़ीस जो 75 यूरो या 180 यूरो है, वो आपकी ज़ाया हो जाएगी। आपके वीज़ा फ़ार्म की फ़ीस ज़ाया हो जाएगी, आपकी इंश्योरेंस ज़ाया हो जाएगी और अगर आपने वीज़ा ख़रीदा हुआ है तो वो पैसे भी ज़ाया हो जाएंगे। तो इसलिए इस मामलात को इस तरह डीलेपन से ना लिया करें, स्ट्रगल किया करें।
کوشش کیا کریں کہ اگر آپ کا ویزا آ گیا ہے اور کہیں سے آپ کو ویزا ملا ہے تو اس کے لیے دن رات ایک کر کے اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کیا کریں۔ آپ کی پہلی تلاش پتہ کیا ہوتی ہے کہ کوئی بندہ مل جائے، بس یار ڈن بیس پہ مل جائے، پیسے لے لے جتنے مرضی ہے لے لے، ہمارا کام ہو جائے۔ بھائی اللہ پاک نے آپ کو دماغ دیا ہے، ذہن دیا ہے، اس کو بھی استعمال کر کے اپنے کانفیڈنس کے اوپر بھی کام کرنا چاہیے۔ اگر صرف پیسوں سے ویزے لگتے ہوتے تو پھر بہت سے غریب لوگوں کے نہ لگتے، لیکن الحمدللہ ہمارے پاس ایسی بہت سی مثالیں ہیں جس میں لوگوں کے ویزے لگے ہیں اور بہت زیادہ لوگوں کے لگے ہیں۔ تو اس لیے اسٹرگل کیا کریں، کوشش کیا کریں۔ جیسے ہی آپ کا گریس میں ورک پرمٹ جمع ہوتا ہے، آپ پہلا کام جو آپ نے کرنا ہوتا ہے وہ آپ کو میڈیکلی فٹ کرنا ہوتا ہے، اور پھر آپ نے جو پیپرز وہاں سے آتے ہیں، مالک کا نام، انٹرویو کی تیاری، اپنی ہر چیز کو تیار کرنا ہوتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہوتی ہے کانفیڈنس، اوور کانفیڈنس بھی نہیں ہونا اور کانفیڈنس لو بھی نہیں رکھنا۔ ایک خاص معیار کے مطابق آپ نے اپنے انٹرویو کی تیاری کرنی ہے اور سٹرگل کرنی ہے، دعا کرنی ہے اور اللہ عز و جل کی بارگاہ اقدس میں التجا کرنی ہے، اور انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اس میں جو ہے آپ کو ہم نے تقریباً ہر ویڈیو میں وظائف بھی بتاتے ہیں، اور یہ وظائف بہت ہی اعلیٰ ہیں۔ الحمدللہ بہت سے لوگوں کے مسائل بھی حل ہوئے ہیں، ویزے بھی لگے ہیں انشاءاللہ۔ تو ضرور آپ ان کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ان سے یہ ہے کہ آپ کو نقصان کوئی نہیں ہوگا۔ دیکھیں نا، نقصان سے مراد یہ ہے کہ یہ وظیفہ کرنے سے آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ نیکیاں بڑھ رہی ہیں، گناہ کم ہو رہے ہیں۔ تو یا رحمانو آغثنی، یا رحمانو آغثنی، یا رحمانو آغثنی، اول آخر درود شریف کے ساتھ نماز پنجگانہ کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد آپ پڑھیں، اور اس کے ساتھ ایک تسبیح اول آخر درود شریف کے ساتھ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب کی کریں۔ انشاءاللہ عز و جل کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی، کوئی سوال ایسا ہے کہ آپ کے ذہن میں نہیں آ رہا کہ اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے، کس طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا ہے، مالک کے نام میں کوئی پریشانی ہے یا کسی بھی پریشانی میں آپ مبتلا ہیں، پہلی تو چیز یہ ہے کہ آپ ہمارے جو ہے پلے لسٹ میں جائیں یوٹیوب کی چینل پہ۔ وہاں اگر پلے لسٹ میں آپ جاتے ہیں تو وہاں پہلی پلے لسٹ ہوگی یونان کے ویزا سے ریلیٹڈ۔ اس میں اس وقت میرا خیال ہے 300-400 ویڈیو تو موجود ہوگی۔ اس میں آپ کے مقصد کی ویڈیو آپ کو ضرور مل جائے گی، ہر صورت میں انشاءاللہ عز و جل مل جائے گی۔ لیکن پھر بھی نہیں ملتی اور آپ نے کسی چیز کی پریشانی نظر آ رہی ہے تو وہ آپ واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں۔ کال کرنے سے گریز کیا کریں۔ کتنی دفعہ منت مساجد بھی کی جاتی ہے۔ کال کا ایک تو نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم کسی کے لیے وائس میسج ریکارڈ کر رہے ہیں، کال آئی، وہ میسج اب ادھورا ہے، نہ وہ آگے بھیجنے کا رہتا ہے اور نہ وہ کاٹنے کے قابل رہتا ہے۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں، سب سے بہترین طریقہ کسی بھی بندے سے جب آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار ہوتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میرا نام یہ ہے اور میں آپ سے اس سلسلے میں بات کرنا چاہتا ہوں، یہ میرا مسئلہ ہے، جب آپ فری ہوں تو میرے مسئلے کا حل مجھے بتا دیں۔ ایک اچھے انسانوں والے طریقے سے انسان جب کسی سے رابطہ کرتا ہے اور اس سے اپنے مسئلے کی بات کرتا ہے تو وہ اگلا بھی پوری خوشی کے ساتھ بڑے احسن طریقے سے کوشش کرتا ہے کہ آپ کے سوالات کا جواب دے۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں، کیونکہ جو لوگ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں اللہ عز و جل ان کے لیے ہزاروں آسانیاں پیدا کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی مدد وہاں سے فرماتا ہے جہاں وہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور خود پوری سٹرگل کریں، محنت کریں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی انشاءاللہ عز و جل۔ اپنا ڈیروں خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کوئی بات بری لگے تو اللہ کی رضا کے لیے معاف فرما دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔